बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त पाकिस्तानी, इंडियन और आलमी मीडिया पर एक ही सवाल है कि ईरान अमेरिका जंग किसने रुकवाई। एक तरफ कहा जा रहा है कि ये जंग, पाकिस्तानी मीडिया पर ख़ास तौर पर, कि ये जंग शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर ने रुकवाई है, तो दूसरी तरफ ऐसे कार्टून भी मैं देख रहा हूँ कि उनमें शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर को अंडर द टेबल दिखाया जा रहा है और डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू को ऑन द टेबल दिखाया जा रहा है। सरे आईना कुछ और है, पसे आईना कुछ और है। इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। शर्मिंदगी ही शर्मिंदगी है, ज़िल्लत ही ज़िल्लत है, रुसवाई ही रुसवाई है, और चुल्लू भर पानी में डूब मरे तो मरे कौन, पाकिस्तान के अवाम या पाकिस्तान के हुक्मरान। पाकिस्तान के अंदरूनी हालात पर भी बात करेंगे कि इतनी बड़ी जंगें तो हम रुकवा रहे हैं, ज़रा ख़बर तो लें बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। ज़रा के की तरफ भी थोड़ी सी नज़र करम कर लीजिए। जो सवाल मैंने उठाया उसका जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे बाद में। पहले आपसे ये अर्ज़ करूँगा, ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपका चैनल है, मैं आपकी आवाज़ हूँ, आपकी उमंगों की तर्जुमानी करने की कोशिश करता हूँ। तो अगर आपको मेरी बातें कुछ पसंद आ रही हों, एक नौजवान यूट्यूबर हूँ, नया यूट्यूबर हूँ, तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और दूसरा यह है कि पाकिस्तान में वक्त के फ़िरौनों और यजीदों ने मेरे जैसी आवाज़ों और आपकी समातों के दरमियान जो डिजिटल फायरवॉल लगाई है, उसके असरात को ज़ायल करने के लिए भी ये ज़रूरी होगा कि आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और कमेंट ज़रूर लिखा करें। अपने मौज़ूआत पर आते हैं जी। ये जंग किसने रुकवाई, इस हवाले से इस जंग के शुरू में हमें जाना पड़ेगा। इस जंग के बाद पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म का त्यारा भी हरकत में रहा, इसमें कोई शक नहीं। और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने आधी आधी रात को स्विमिंग पूल से निकल कर अपने हम मनसब लीडरों को कॉलें भी की, और उन कॉलों में क्या कहा इस बात का हमें कोई पता नहीं। इस जंग को रुकवाने के लिए चाहिए तो ये था कि हमारी कैबिनेट की मीटिंग्स होती, चाहिए तो ये था कि पूरी कौमी असम्बली में का इजलास होता, अपोजिशन की राय ली जाती, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये जो कुछ भी है, अगर ये जंग रुकवाई है तो इसका क्रेडिट शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर को ही जाएगा, लेकिन अगर इन्होंने नहीं रुकवाई तो इसका क्रेडिट किसको जाएगा, ये सवाल मैं आप पर छोड़ूंगा। अच्छा, हुआ क्या कि ये जंग इन दोनों ने, बहुत से फ़ोन हुए, बहुत से दौरे भी हुए, पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म, पाकिस्तान का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, सऊदी अरब, अमेरिका, यूएई, कतर, बहरीन, ये सारी चीज़ें, पाकिस्तानी जहाज़ जो थे मुफ्त के जहाज़ हैं, और पाकिस्तानी अवाम के खून पे एक तरफ पाकिस्तान की इकॉनमी डूब रही है, तो दूसरी तरफ इस जंग के दौरान माशाअल्लाह हमारे हुक्मरानों ने अय्याशियाँ बड़ी की हैं। एक बात तो हो गई है, जब पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर-ए-आज़म चाइना के दौरे पर गया था, तो मैंने आपकी खिदमत में एक व्लॉग बनाया था, वो आपने नहीं देखा होगा। अगर नहीं देखा तो अब देख लीजिए कि ये चाइना क्यों गया है। क्योंकि ऑफिशियल विज़िट नहीं थी, वही इन्विटेशन नहीं थी। ऐसा तो हो सकता है कि हमारे मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने ऑफिशियल विज़िट पे चाइना जाना है, मुल्क में कोई ऐसी बात है कि वो नहीं जा सकता, तो उसकी जगह वो अपने नायब वज़ीर-ए-आज़म को या वज़ीर ख़ारजा को भेज दे। ऐसा भी कुछ नहीं था। तो सूत्रों के अनुसार अब ये खबरें खुलने लगी हैं कि पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा चाइना के दौरे पर इसलिए गया था कि ईरान के साथ पाकिस्तान की जो गुफ्त व शनीद हुई, उससे पहले, क्योंकि पाकिस्तान के यही लीडर सऊदी अरब भी गए थे, और सऊदी अरब से ये मुआहदा भी किया था कि सऊदी अरब पर जो हमला होगा वो पाकिस्तान पर हमला तस्वर किया जाएगा। कुछ डॉलरों के चक्कर भी हैं, पैसा बड़ा इम्पोर्टेंट रोल करता है, और हमारे हुक्मरान, हमारे जो अरब भाई हैं, वो हमें डॉलर वगैरह भी देते हैं जब भी हम पर बुरा वक्त आता है। और इस वक्त भी हकीकतन देखा जाए तो पाकिस्तान के क्या कहते हैं, ख़जाने में है कुछ भी नहीं। जो कुछ है वो अरबों का ही पड़ा है या चाइना का पड़ा है।
آج وہ اپنے پیسے نکالیں تو ہماری ٹانگیں کانپنے لگیں گی. اور ایسا ہی ہوا ہے. دبئی نے اپنے $3.5 ارب ہیں غالباً انہوں نے کہا ہے تو وہ تو دینے ہی پڑیں گے. اور یورو بانڈز کا بھی ادائیگی ہے تو وہ لے دیا کہ $5 ارب آپ کو دینے پڑیں گے. $17 ارب آپ کے کل خزانے میں ہیں. اوپر سے سعودی عرب سے بھی یہ دھمکیاں آئی ہیں کہ ہمارے بھی تقریباً $6 ارب واپس کرو. اور اس کے بعد چائنا کے $12 ارب ہیں. ان سب کو نکالیں تو پاکستان کے پاس باقی پھر بچتا کیا ہے؟ میرے خیال میں تو زیرو سے بھی نیچے چلے جائیں گے. تو ڈیفالٹر ہوں گے تو بلیک لسٹ ہوں گے یا جو بھی ہوگا. تو اس پوزیشن میں ہم اس وقت کھڑے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. میں نے آپ کی خدمت میں کہا میں نے ایک کارٹون دیکھا. اس میں انڈر دا ٹیبل دکھایا گیا شہباز اور عاصم منیر کو اور آن دا ٹیبل دکھایا گیا نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کو. شاید یہ ٹویٹر پہ، اب مجھے صارف کا نام کا پتہ نہیں ہے، ٹویٹر پہ یہ میرے کارٹون دیکھا ہے. کارٹون ایک پکچر تھی، تصویر تھی. میں سوچنے لگا کہ آیا ایسے ہی ہے؟ تو جواب یہ آیا کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے. پھر میں تھوڑا شرمندگی محسوس کرنے لگا کہ پاکستان 25 کروڑ لوگوں کا ملک اور ہماری یہ حالت ہے. تو اس لیے میں نے کہا شرمندگی ہی شرمندگی ہے، ذلت ہی ذلت ہے. بہرحال چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. ابھی انہی چیزوں کے حوالے سے میں غور و خوض کر رہا تھا کہ یہ جنگ رکوائی کس نے. اسی دوران ڈونلڈ ٹرمپ بولا ہے کہ بھئی جنگ چائنا نے رکوائی ہے. تمام تر کریڈٹ، حالانکہ پاکستان کا وزیر اعظم، پاکستان کا فیلڈ مارشل، اکثر ڈونلڈ ٹرمپ نے بارہا یہ کہا ہے کہ یہ میرا پسندیدہ فیلڈ مارشل بھی ہے. اور شہباز شریف کی بھی، اب کیا کرے وہ تعریف نہ کرے. شہباز شریف ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دیتا ہے، اسے امن کا پیغمبر کہتا ہے، جنگیں رکوانے والا کہتا ہے. شہباز شریف کہتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 8 جنگیں رکوائی ہیں اور کہتا ہے کہ اسے ہر صورت میں نوبل انعام بھی دو. اور ڈونلڈ ٹرمپ کی عظمت کو سلوٹ کرتا ہے. دوسری طرف امریکہ میں لوگوں نے ڈونلڈ ٹرمپ پر لعنتیں بھیجنی شروع کی ہیں. اور آج اسرائیل میں لوگ نکلنے ہیں تل ابیب میں اور نیتن یاہو پر لعنتیں کر رہے ہیں، جبکہ ہمارا پرائم منسٹر، ہمارا پردھان منتری، ہمارا فیلڈ مارشل انہیں سلوٹ کرتا ہے، ان کی عظمت کو سلوٹ کرتا ہے. یہ سوال بھی میں آپ پر چھوڑوں گا کہ نیتن یاہو کتنا عظیم ہے کہ ہمارا فیلڈ مارشل اور ہمارا وزیر اعظم اس سے سلوٹ کرتا ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ کتنا عظیم اور امن کا کتنا بڑا علمدار ہے کہ ہمارا پردھان منتری اور اسے بھی سلوٹ کرتے ہیں، ثواب دارین حاصل کرتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں ذرا. دبئی کے حوالے سے ہے کہ UAE میں پاکستانی اور انڈینز کی تعداد وہاں کی مقامی آبادی سے زیادہ ہے. پاکستانی اور انڈینز کی تعداد UAE میں اس کی مقامی آبادی وہاں کی تقریباً 15 کروڑ کے قریب ہے، جبکہ 17 کروڑ پاکستانی اور 25 کروڑ ان کی میں لاکھوں کو کروڑ بنا گیا. وہاں پر UAE کی میں 17 لاکھ آبادی ہے ٹوٹل اپنی اربوں کی. اور باقی وہاں پر پاکستانیوں کی آبادی جو ہے وہ بھی تقریباً اتنی ہے، اور انڈینز کے جو کی آبادی ہے وہ تقریباً 25 لاکھ. تو پاکستانی اور انڈینز وہاں بزنس بھی کرتے ہیں، سارے کچھ کرتے ہیں. جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر پاکستان کے بہت بڑے سیاسی لیڈروں، پاکستان کے بہت بڑے جنرلوں کے جو پیسہ ہے، جو ڈالرز ہیں، اور انڈیا کے جو وہاں پر انویسٹر ہیں ان کا جو پیسہ ہے، میں تو دھنگ رہ گیا. انڈیا کی ٹوٹل 25 ارب ڈالر ہیں UAE میں. مختلف کمپنیز ہیں انڈیا کی کام کر رہی ہیں وہاں پر، ان کے آفسز ہیں، لوگ ہیں. یہ 25 ارب ڈالر جو انڈیا نے وہاں پر انویسٹ کر رکھے ہیں، اس کے بدلے میں ہر ماہ انڈیا میں اربوں روپے آتے ہیں. ایک بات. دوسری طرف پاکستان انڈیا سے بہت چھوٹا ملک ہے، اور جو میرے دوست، میرے بھائی دبئی میں جاتے ہیں، آنا جانا ہوتا ہے، وہ بہتر جانتے ہیں کہ دبئی میں UAE میں
पाकिस्तानियों से इंडियन बहुत ज़्यादा हैं, उनके पास अच्छी जॉब्स हैं, उनकी सैलरीज पाकिस्तानियों से अच्छी हैं, क्योंकि वो प्रोफेशनल्स हैं। पाकिस्तानी तो वहाँ पर मजदूरियाँ करते हैं या टैक्सियाँ चलाते हैं ज़्यादातर। तो 25 अरब के मुकाबले में 17 अरब डॉलर पाकिस्तान के इस वक्त यूएई में है। यूएई पाकिस्तान से 3-3.5 अरब डॉलर जो उसने दिए हुए थे वो वापस मांग रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के सियासतदानों और पाकिस्तान के इसमें पाकिस्तान के 3 सियासी खानदान हैं जिनके सबसे ज़्यादा पैसे दुबई में हैं। पहले नंबर पर आसिफ अली जरदारी है, दूसरे नंबर पर इसहाक डार है, और शरीफ फैमिली के भी बहुत बड़े असासे हैं जो इस वक्त दुबई में हैं। आप अंदाजा हमने उनके देने 3.5 अरब डॉलर, जबकि पाकिस्तान से इन चोरों ने, इन डाकुओं ने लूट के 17 अरब डॉलर इस वक्त पाकिस्तानियों के यूएई में है। इन 17 अरब डॉलर में सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो आर्मी के कुछ जनरल्स भी हैं, उनकी तादाद 12 तादाद है। ठीक है जी, 12 तादाद में 12 जनरल हैं जिनके बड़े से आप डॉक्टर शहबाज गिल ने पूरी तफसीलात और सोर्सेज के ज़रिए से ये बताया है कि वहाँ पर कहानी है क्या है। डॉक्टर शहबाज गिल ने 2-3 दिन पहले ये व्लॉग बनाया है, तो उसने भी ये बातें बताई हैं। मैंने खुद पूरी सर्च की है, ऐसे ही है। आप दुबई में जाएं, दुबई की बुलंद और बाला इमारतें देखें तो उनमें कुछ इमारतें आसिफ जरदारी की हैं और कुछ इमारतें इसहाक डार की भी हैं। दुबई का कोई भी ड्राइवर आपको बता देगा। आप दुबई में जाएं, उससे पूछें कि जरदारी की इमारतें कौन सी हैं और इसहाक डार की, सब जानते हैं। मज़द चाहूँगा। तो ये है मेरे दोस्तों मरूजी हालात। अब ये जंग जो शुरू हुई, इसको ख़त्म करने का क्रेडिट मैं ज़रा पाकिस्तान की तरफ आता हूँ। ये जंग की जो है, ये पाकिस्तान में इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहुत से मसले हैं। जब आपके अंदरूनी मसाइल होते हैं तो फिर दूसरों की जंगें आपका गो कि हमारे बरादर इस्लामी मुल्क हैं, हमें उनके साथ वो जंग रुकवाने के लिए अगर हम मुस्बत किरदार अदा कर सकते हैं ज़रूर करना चाहिए। लेकिन जब अपने घर में आग लगी हो तो उसे छोड़ के अपने घर का पानी दूसरे घर की लगी हुई आग पर नहीं डाला जाता, पहले अपने घर की आग बुझाई जाती है। इस वक्त पाकिस्तान में लगी है जो आग। इस जंग में आपको ये भी बताऊं कि अमेरिका ने जो माना है, उसके बकौल उसके 12-13 आदमी इस जंग में मारे गए हैं, जबकि इस जंग के खिलाफ होने वाले एहतजाज में दूसरे दिन ही पाकिस्तान में 37 लोग मारे गए थे, शहीद हुए थे। लोग प्रोटेस्ट के लिए निकले थे अली ख़ामनेई की शहादत पर, और पाकिस्तान के इदारों ने अपने वहाँ पर गोलियाँ बरसाईं। कराची में, इस्लामाबाद में, सकरदू में, गिलगित बल्तिस्तान में। KPK में आग लगी है, बलूचिस्तान जल रहा है, हर रोज़ लाशें उठ रही हैं, कोई ऑपरेशन हो रहे हैं, कहीं क्या हो रहा है, कहीं क्या। तो ये हालात हैं। दूसरी तरफ मुल्क में सियासी हालात, क्योंकि ये मुंतखब लोग तो हैं नहीं, ये अवाम ने तो इन्हें वोट ही नहीं दी, वो ये अवामी मंडेट तो लेके नहीं आए, बल्कि किसी के मंडेट पर, इमरान खान के मंडेट पर डाका डाल के आए हैं। वो डाका किसने डाला? तो वो डाका डालने वाले भी यही हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन भी है, और इन सब को अगर एक शख्स लीड कर रहा है तो वो कौन है, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। उसे इस्तिस्ना भी है, और पूरी ज़िंदगी जब तक वो ज़िंदा है उसे इस्तिस्ना है। वो पाकिस्तान के स्याह और सफ़ेद का मालिक है, और इस मुल्क के 25 करोड़ अवाम उस एक शख्स के ग़ुलाम हैं। अडयाला जेल में कल वो वाक़यात पेश आए। इमरान खान की बहनें थीं वहाँ पर। इस मुल्क में कानून क्या है, लॉ एंड ऑर्डर की। इमरान खान की बहनें हैं, औरतें हैं, ख़वातीन हैं, वो वहाँ पर गई हैं। तो एक इमारत में वो अंदर गई हैं, तो आगे से शटर डाउन किया करके उनको अंदर बंद कर दिया है। वो तस्वीरें हैं कि ऐसे है कि वो पाबंद सलासल हैं, वो सलाखों के पीछे बेचारी तीनों बहनों को बंद कर दिया वहाँ पर। उसके बाद वहाँ पर PTI से ज़्यादा लोग गए थे, हमारे एबटाबाद से कुछ दोस्त गए थे, हरीपुर के हमारे एक MPA थे, उसको तो गोली भी मार दी गई, और अंधाधुंध वहाँ पर तशद्दुद हुआ।
خبریں یہ بھی چلائی گئیں کہ پی ٹی آئی کے دہشت گرد تھے، ان پر انہوں نے پولیس والوں پر حملہ کیا تھا۔ تو اس طرح کی یہ خبریں ہیں جو آپ نے بھی دیکھی ہوں گی کل۔ اب عمران خان کو اتنے عرصہ سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اس کی آنکھ کا مسئلہ ہے، اس پر کوئی ایسا کیس نہیں ہے جس پر اسے لمبی سزائیں دی جاتی۔ تو کل جسٹس ڈوگر کی عدالت نے یہ فیصلہ کیا جی کہ سلیمان صفدر ملاقات کر لے اور اس مقدمے کا جلدی جلدی۔ اب انہوں نے کرنا کیا ہے آگے، یہ پورا ایکٹ ہے، اور اس میں پی ٹی آئی کے اندر یہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی کافی بڑی تعداد میں غدار ہیں، بلکہ اکثریت اگر غداروں کی کہیں تو بے جان نہیں ہوگا۔ ان کے ایمان، ان کے ضمیر بکے ہوئے ہیں۔ یہ ضمیر پاکستان میں دیکھیں، جو لوگ انہی جماعتوں سے بھاگ کر یہ پی ٹی آئی میں آئے تھے، تو عمران خان صاحب نے ظاہر ہے اس نے کہا بھی تھا ایک دفعہ عمران خان نے کہ میں کہاں سے فرشتے لاؤں، ظاہر ہے اس نظام نے جو پیدا کی ہیں جنہیں میں بہتر سمجھ رہا ہوں انہیں کر رہا ہوں۔ عمران خان صاحب سے غلطی ہوئی۔ غلطی یہ ہوئی کہ عمران خان صاحب کو خود بھی شاید یہ اندازہ نہیں تھا کہ پاکستان کے لوگ اس سے کتنی محبت کرتے ہیں، ورنہ یہ غلطی وہ نہ کرتا۔ اس نے ایسے لوگوں کو لیا، بہت سے ہیں، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا، جن کے والے سے اس کا خیال تھا کہ یہ اپنے حلقوں میں خود بھی ایک حیثیت رکھتے ہیں، مضبوط ہیں، اثر رسوخ رکھنے والے ہیں۔ حالانکہ ایسا نہیں تھا۔ پاکستان میں جو اس کو بھی ووٹ پڑے ہیں، آپ یقین کریں وہ صرف ایک شخص کو پڑے ہیں، عمران خان کو۔ یہ جتنے ایم این ایز ہیں، جتنے ایم پی ایز ہیں، ان میں 2-4 کو اگر چھوڑ دیں، ایک بھی ایسا نہیں ہے کہ جو اپنے اثر رسوخ، اپنی قوت کے بلبوتے پر، اپنی شہرت یا اپنے کاموں کی بنیاد پر لوگوں میں جا سکتا ہو یا ووٹ لے سکتا ہو۔ صرف لوگوں کو ٹرسٹ اس وقت ایک ہی آدمی پر ہے، پاکستان کے لوگوں کا اعتماد، وہ اور اس آدمی کا نام عمران خان ہے۔ پھر عمران خان اگر کسی کھمبے کو بھی ووٹ دے، اس کو لوگ ووٹ دے رہے ہیں، تو پھر عمران خان صاحب سے بھی یہاں غلطی ہوئی ہے کہ وہ ان لوگوں کو اس سے پہچاننا چاہیے تھا کہ اس نے وہ کن کو دے رہا ہے۔ آج عمران خان جیل میں ہے، بے گناہ جیل میں ہے، اور یہ کر رہے ہیں یہ عدالتوں سے، آپ کیا کہتے ہیں، اس سے آگے یہ کیس جو اپنا کیا کہتے ہیں کرپشن کا یہ کیس ہے 190 ملین، یہ کیس آگے اس کے بعد کیا ہوگا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کے حق میں فیصلہ دینا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ یہ اس ہفتے کے آخر تک، آج سلیمان صفدر آیا ہے، کل دلائل دے گا، پرسوں دلائل دے گا، اور اس کے بعد جسٹس ڈوگر ان کی حق میں فیصلہ دے گا۔ اور نیب جو کہ اس کیس کی کیا کہتے ہیں لے کے گئی ہے، وہ جائے گی پھر آئینی کورٹ میں۔ آئینی کورٹ میں جسٹس منیب آگے انتظار کر رہا ہے، وہ اس کیس کو، اور اس کے بعد پکا ٹھپا لگ جائے گا 14 سال کے لیے عمران خان کی سزا پر، اور اس کے بعد کسی کا باپ بھی عمران خان کو قانونی طور پر باہر نہیں نکال سکتا۔ یہ تماشا لگایا گیا ہے۔ تو اس طرح کے معاملات پاکستان کے اندر جب چل رہے ہیں، تو اب یہ سوال میں آپ پر چھوڑوں گا کہ اس وقت پاکستان کے عوام، مہنگائی کا طوفان، جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، جان کی کوئی ضمانت نہیں، ہر آدمی کی بے یقینی کی کیفیت، ایسے حالات میں اس کا ذمہ دار کون، اور چلو بھر پانی میں ڈوب مرے تو کون؟ میں، آپ یا ہمارے موجودہ حکمران۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ایک بار پھر آخر سے میں آپ سے گزارش کروں گا، میں ایک نوجوان نیا یوٹیوبر ہوں، اگر آپ کو، میں آپ تک سچ پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر آپ کو میرے ولاگ تھوڑے پسند آ رہے ہیں تو ضرور اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے۔ تھینک یو سو مچ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔